Afsosnak. I just want to say sorry. वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सारा के जनाजे पर उसके वालिद के इमोशनल अंदाज में पैगाम कैसे रोते रहे, लोग चुप करवाते रहे, तसल्लियाँ देते रहे, लेकिन बाप है, बाप को कैसे चैन आए जिसकी बेटी को इस बेदर्दी से कत्ल कर दिया इस दरिंदे, इस जानवर ने, और अब बड़े आराम से तमाम चीज़ें कह रहा है। वालदा भी समीना जो हैं इसकी ज़मानत के लिए तगोदो कर रही है, जानती हैं ये दरिंदे ने कैसे इनकी बहू को कत्ल किया है। लगता है समीना भी इस कत्ल में मुलव्विस हैं, क्योंकि उस घर में तब फार्म हाउस पर वो मौजूद थी जहां पर इस बच्ची का कत्ल किया गया। बच्ची के हवाले से आपको यहाँ बताएंगे और वालिद का वो इंटरव्यू भी सुनवाएंगे, काफ़ी इमोशनल और काफ़ी दुखी, जिसने भी सुना आंखें अश्कबार हो गई। पाकिस्तान में ये दूसरा तीसरा बड़ा वाक़या है। बहुत से वाक़यात हुए हैं, लेकिन एक ही साल में ऐसे बड़े वाक़यात रूनुमा हुए हैं। इन्हीं एक शख्स को सबक मिलने के बावजूद, यानी मैं यहाँ बात कर रही हूँ नूर मुकद्दम के केस की, वहाँ पर जहाँ पर उस कातिल को जो है सज़ा भी मिली, बड़ी बुरे अंदाज में उसे जो है किया गया, उसने जिस तरह उस बच्ची के साथ किया था, लेकिन फिर भी नसीहत किसी को हासिल नहीं है। लगता है ऐसे लोगों को सड़क के चौराहे पर खड़ा कर कर उसे सरेआम फांसी देनी चाहिए, या इस तरह दर्दनाक तकलीफ़ दे उसको मौत देनी चाहिए, ताकि कोई भी आइंदा ऐसी हरकत करने से पहले लाख बार सोचे कि उसका अंजाम इसी तरह होगा। ख़वातीनो हज़रात, वालिद का इमोशनल इंटरव्यू सुनवाते हैं जिससे हर आंख अशबार थी, और मज़ीद इसके हवाले से आपको अपडेट शेयर करेंगे। वाक़या है, इसके बाद अब आपका क्या मुतालबा है कि क्या किया जाए? सर, हमारा सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि जो मुल्ज़िम है या मुजरिम है जिसने ये क्लियर कट एक प्री प्लान्ड एक्ट किया है एक्सटॉर्शन का, और फिर इस तरह की क्रिमिनलिटी की है, इसको सज़ा मिलनी चाहिए और जल्दी मिलनी चाहिए। डिले करने से वही होता है कि जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड। मेरा बस गवर्नमेंट से, अदालतों से और इन सब लोगों से रिक्वेस्ट ये है, अपनी गवर्नमेंट से और अथॉरिटीज़ से, कि मुल्ज़िम कब्ज़े में है और सब एविडेंस भी मौजूद है, इंटेंशंस और मोटिव्स भी मौजूद हैं, तो मुल्ज़िम को जल्द से जल्द 2-3 पेशियों में इसको सज़ा दी जाए, और मैक्सिमम सज़ा जो है वो इसको लटकाना चाहिए। इसको बिल्कुल इसको मौत की सज़ा होनी चाहिए और इमीडिएट होनी चाहिए। अगर ये चीज़ें लटकती रहीं तो लोग भी भूल जाते हैं और ये चीज़ें बार बार होती रहती हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ मीडिया के लोगों से, क्योंकि आप लोग मेरा एक सहारा हो गए, तो अगर आपने हमारा साथ छोड़ दिया तो फिर हम जैसे लोग, और इसी तरह नूर मुकद्दम के साथ जो हादसा हुआ है, ये बच्चियाँ बहक जाती हैं, ये इनको बहका देते हैं लोग, बहकाने वाले इनको बहका देते हैं और इनसे एक्सटॉर्शन करते हैं। ये अमीर और काबिल और कमाने वाली जो मालदार लड़कियां होती हैं, उनके ये ताड़ में होते हैं। somehow they find them out and then they trap them in nice with their nice words, और फिर उनको ये इस इंजाम तक ले जाते हैं। But our main demand is we want justice, complete, we want justice for Sara Inam, justice for Sara Inam, justice, because जो ज्यादती ये हुई है इससे ज्यादा हो नहीं सकती। 1 महीना पहले ये बच्ची मेरे साथ थी और मेरे साथ बाहर घूम रही थी, और 1 महीने के बाद ये हशर हो गया। मेरी इमेजिनेशन में, वाइल्डेस्ट इमेजिनेशन में भी ये चीज़ नहीं आ सकती थी कि मेरी बेटी के साथ ये होगा, जिसको मैंने बहुत लाडों से प्यारा था। ये मेरी सबसे प्यारा बच्चा था। मैं इसको रोज़ाना इससे मैं बात करता था, चाहे मैसेज या बातों से। ये 10 साल से यूएई में थी और शी हैज़ डन सो वेल कि इसके हर बॉसेस जो पुरानी कंपनी के थे इसको कहते थे कि कम बैक टू अस सारा, और ये अल्लाह के पास। I just want to say हज़रात, काफ़ी
کافی زیادہ تکلیف دہ یہ مناظر تھے اور تکلیف دہ یہ گفتگو تھی جو سارہ کے والد نے کی۔ سارہ کا والد کا کہنا تھا کہ کس طرح سے اس شاہ نواز نے اس کو ٹریپ کیا بچی کو، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ خود تو کما نہیں سکتا اور نہ ہی اس کی اتنی کمائی ہے، صرف بچی کو ٹریپ کیا اور اس طرح سے اس کو قتل کر دیا۔ نکاح خفیہ تھا، یہ تو اس کے باپ نے بھی گواہی دیتی۔ ان کا کہنا تھا کہ نور مقدم کیس میں بھی یہی ہوا، بچے والدین آج بھی ان کے سروائیو کر رہے ہیں، لیکن اس شخص کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ جیسے میری بیٹی کو اذیت و تکلیف سے گزارا، اسے بھی چوراہے میں کھڑا کر کر اسے تکلیف دی جائے تاکہ آئندہ دوسرے لوگوں کو نصیحت ملے۔ میری بچی معصوم تھی اور اسے تو دبئی والے جو ہیں ایک اچھی کمپنی میں آفر بھی کرے تھے اور کافی زیادہ اس کی انکم بھی تھی، لیکن یہ صرف اور صرف یہاں پر اس کی وجہ سے رکی۔ اس نے اس کا پاسپورٹ پھاڑ دیا، تمام چیزیں پھاڑ دی۔ خواتین و حضرات، اب جو ہیں اعجاز میر جو ہیں ان کا کہنا ہے کہ ان کا تو اس کیس سے لینا دینا ہی نہیں، وہ تو جانتے ہی نہیں، یعنی وہ آرام سے اس کیس سے باہر جا رہے ہیں۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ اس شادی کا بھی انہیں علم نہیں تھا، لیکن سبینہ جو شاہ نواز کی والدہ ہیں وہ اس وقت موقع واردات پر قتل کے وقت اس گھر میں موجود تھیں، لیکن یہ کیسی عورت ہے جسے ایک ہی گھر میں موجود ہوتے ہوئے اور لڑکی کی آوازیں آتی ہوئی، کیا اسے آوازیں نہیں آتی تھی کہ اس کا بیٹا کیا کر رہا ہے اس کے ساتھ؟ تو وہ ایک نیا ڈرامہ بنا رہی ہیں کہ جی میرے بیٹے نے رات کو مجھے میسج کیا 12 بجے کہ نکاح کے لیے تیاری کریں، انہیں کہیں کہ وہ گھر آ جائیں، پھر بچی کو اسی رات کو وہ قتل کر دیتا ہے اور صبح 9 بجے اپنی والدہ کو میسج کرتا ہے کہ میں نے قتل کر دیا۔ رات 12 بجے کنورسیشن والدہ سے ہوتی ہے اور والدہ سے کنورسیشن کے دوران ماں کو خبر ہی نہیں کہ وہ کس بات سے اوپر جھگڑ رہا ہے اپنی وائف کے ساتھ۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں جو قریبی رسائی ہوئی ہے ان کے خاندان سے، ان کی فیملی ممبر سے، ان کا کہنا تھا کہ والدہ جو تھی شاہ نواز کی سمینہ، وہ نہیں چاہتی تھی کہ سارہ اس گھر میں آئے، اس فارم ہاؤس میں آئے جہاں وہ رہ رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ تو سارہ کو پسند ہی نہیں کرتی تھی، وہ تو کسی اور سے شاہ نواز کی شادی کروانا چاہتی تھی۔ شاہ نواز نے جو ہے اس کا قتل کر دیا اس بنا پر بھی کہ اس کو کہنا تھا کہ اس لڑکی کے کافی زیادہ ناجائز تعلقات تھے، اور دوسرا یہ کہنا تھا اس کا کہ اس لڑکی جو ہے وہ ظاہری بات ہے ایک بے سہارا ہے، اس کے والدین تو اس کے ساتھ ہے ہی نہیں، وہ کینیڈا میں سارے رہائش پذیر ہے، تو اس بچی کے ساتھ جو مرضی کر لو کچھ بھی نہیں کوئی کہے گا۔ لیکن آج سب کو آواز اٹھانی ہے سارہ کے حق کے لیے، اس کے جسٹس کے لیے، کہ ہمیں اس موضوع پر گفتگو کرنی ہے، میڈیا تک اپنی بات پہنچانی ہے، حکومت تک اپنی بات پہنچانی ہے کہ اس شخص کو، شاہ نواز کو، صرف ایک پولیٹیشین بیٹے ہونے کی حیثیت سے نہ چھوڑا جائے بلکہ اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے تاکہ آنے والے دوسرے لوگ اس چیز سے نصیحت پکڑیں۔ یہ اسلام آباد میں اس ایک سال کے دوران دوسرا یہ واقعہ ہے جو بہت بڑا واقعہ ہے، جس سے روح کانپ اٹھتی ہے ان کی تمام تر چیزیں جاننے کے بعد۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا شاہ نواز کو، کیا آپ اس حق میں ہیں کہ اسے سڑک کے چوراہے پر کھڑا کر کے اسے پھانسی دی جائے، اسے اسی اذیت سے گزارا جائے جیسے کہ اس نے سارہ انعام کو گزارا تھا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔